अब मैं मौलाना खुसूसी मोहतरम अहमद अली बरकी साहब से गुजारिश करता हूँ कि अपने तासुरात से नवाजें। अहमद अली बरकी साहब। मैं अरसे दराज से बज़्म उर्दू कतर और गुज़रगाह ख्याल से वाबस्ता रहा हूँ। मेरी सारी गज़लें वहाँ पढ़ी जाती रही हैं और मैंने बहुत कुछ सीखा इससे जो है। और आज की ये नशिस्त बहुत कामयाब तरीन नशिस्त थी। आप लोग दियार गैर में जो गैर मामूली और तारीख साज कारनामा अंजाम दे रहे हैं, उर्दू को की नई बस्तियों में उर्दू को पहुंचा रहे हैं, वो काबिल स्तैश है। मैं इसके लिए सही में कल्ब से दोनों अंजुमनों को, बज़्म उर्दू कतर और गुज़रगाह ख्याल को सही में कल्ब से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आपने मुझे इस बज़्म में मेहमान खुसूसी बनाया, ये मेरे लिए एक बाइस एजाज है, बाइस शरफ है। इसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ और मेरा इखलाकी फरीज़ा है कि मैं कुछ इज़हार तशक्कुर करूँ। मैं आमतौर से इज़हार ख्याल मंजूम करता हूँ, कुछ मंजूम से बात करना है। कतर में रागिबो फैसल हनीफ हैं, कतर में रागिबो फैसल हनीफ, बज़्म उर्दू के हकीकी पासबां, बज़्म उर्दू के हकीकी पासबां है सदारत शाद की एक फाल नेक, है सदारत शाद की एक फाल नेक, बज़्म उर्दू की है जो रूह रवां, बज़्म उर्दू की है जो रूह रवां, बज़्म उर्दू और गुज़रगाह ख्याल, बज़्म उर्दू और गुज़रगाह ख्याल, मिस्ले यक जानो दो कालिब है यहाँ, मिस्ले यक जानो दो कालिब है यहाँ, मतले अनवार है ये अंजुमन, मतले अनवार है ये अंजुमन, है जलों में जिसके अदबी कहकशां, है जलों में जिसके अदबी कहकशां, इसकी खिदमाते अदब है लाजवाल, इसकी खिदमाते अदब है लाजवाल, इसलिए है मरजए दानिशवरां, इसलिए है मरजए दानिशवरां, अपनी बदमाराइयों से हर तरफ, अपनी बदमाराइयों से हर तरफ, है जे अदबी अंजुमन विरद ज़बां, है जे अदबी अंजुमन विरद ज़बां, शायरों का है मेयारी ग्रुप, शायरों का है मेयारी ग्रुप, इसकी है अदबी नशिस्तों से आया, इसकी है अदबी नशिस्तों से आया, इसकी हैं सरगर्मियां तारीख साज, इसकी हैं सरगर्मियां तारीख साज, जिनका बरकी आदमी है कदरदां, जिनका बरकी आदमी है कदरदां। चंद शेर गुज़रगाह ख्याल के लिए भी है। गुज़रगाह ख्याल एक ऐसी अदबी अंजुमन है, गुज़रगाह ख्याल एक ऐसी अदबी अंजुमन है, कतर में जिससे रोशन शमे बज़्म फिक्र फन, है कतर में जिससे रोशन शमे बज़्म फिक्र फन, मरजए दानिशवरा है इसके अदबी सेमिनार, मरजए दानिशवरा है इसके अदबी सेमिनार, जिनका चर्चा हर तरफ है अंजुमन दर अंजुमन, जिनका चर्चा हर तरफ है अंजुमन दर अंजुमन, है दयारे गैर में ये नाशिरे उर्दू ज़बां, है दयारे गैर में ये नाशिरे उर्दू ज़बां, जिसकी है तरवीज में मसरूफ अपनाए वतन, जिसकी है तरवीज में मसरूफ अपनाए वतन, इसने किए जो सेमिनार, गालिबो इकबाल पर इसने किए जो सेमिनार, सफ़े तारीख उर्दू पर है वो जलवा फिगर, सफ़े तारीख उर्दू पर है वो जलवा फिगर, जलों में इसके बरकी एक अदबी कहकशां, है जलों में इसके बरकी एक अदबी कहकशां, जिनकी आबोताब से सारा जहां है ज़ौफ़गन, जिनकी आबोताब से सारा जहां है ज़ौफ़गन, है गुज़रगाह ख्याल एक ऐसी अदबी अंजुमन है कतर में। गुजारिश करता हूँ आज के मेहमान खुसूसी मोहतरम डॉक्टर अहमद अली बरकी आजमी साहब से कि वो अपना कलाम पेश फरमाए। अहमद अली बरकी साहब, आपका माइक बंद है।
احمد علی برقی صاحب کا مائک بند ہے. اپنا مائک آن کر لیجئے ڈاکٹر صاحب. میوٹ پہ کیے ہوئے ہیں. مائک بند ہے جناب. نہیں آپ اپنی طرف سے جی اب ہو گیا. ابھی آئے گی. جی جی ہاں آواز ابھی ہو گیا. گناؤں اپنی بربادی کہاں تک, گناؤں اپنی بربادی کہاں تک, کہاں تک. گرا ہوں میں پہنچ کر آسماں تک, واہ گرا ہوں واہ میں پہنچ کر آسماں تک. واہ. جو روداد علم میں لکھ رہا ہوں, جو روداد علم میں لکھ رہا ہوں, وہ پہنچاؤں گا جائے گی جہاں تک, وہ پہنچاؤں گا جائے گی جہاں تک. غزل سے میری ہو جائے گی ظاہر, غزل سے میری ہو جائے گی ظاہر, جو آ کر رک گئی میری زباں پر, جو آ کر رک گئی میری زباں تک, جو آ کر رک گئی میری زباں تک. اسی نے کر دیا تاراج گلشن, اسی نے کر دیا تاراج گلشن. رسائی تھی میری جس باغباں سے باغباں تک, رسائی تھی میری جس باغباں تک. وہ بار زندگی ہے میرے سر پر, وہ بار زندگی ہے میرے سر پر. نہیں سہ سکتا جو کوہ گراں تک, نہیں سہ سکتا جو کوہ گراں تک. وہ بار زندگی ہے میرے سر پر, نہیں سہ سکتا جو کوہ گراں تک. وہ دم بھرتا ہے میری دوستی کا, وہ دم بھرتا ہے میری دوستی کا. نہیں سنتا جو میری داستاں تک, نہیں سنتا جو میری داستاں تک. دم بھرتا ہے میری دوستی کا, نہیں سنتا شکریہ میری داستاں تک. امیر شہر ہے گنگا بہرا, وہ دم بھرتا ہے میری دوستی کا, نہیں سنتا جو میری داستاں تک. امیر شہر ہے گنگا بہرا, امیر شہر ہے گونگا و بہرا. سناؤں میں اسے برتی کہاں تک, سناؤں میں برتی کہاں تک. امیر شہر ہے گونگا و بہرا, سناؤں میں اسے برتی کہاں تک. دوسری شعر سن لیں. آیا کوئی چاراگر دیر تک, واہ کیا کہنا ہے, نہ آیا بہت خوب. کوئی چاراگر دیر تک. ہوا کم نہ درد جگر دیر تک, ہوا کم نہ درد جگر دیر تک. اچھا ہے برقی صاحب. کسی نے نہ کی دستگیری میری, کسی نے نہ کی دستگیری میری. میں پھرتا رہا در بدر دیر تک, میں پھرتا رہا در بدر دیکھ کر. ہے جس طرح یہ زندگی بے ثبات, ہے جس طرح یہ زندگی بے ثبات. رہے گا نہ یہ مال و زر دیر تک, نہیں رہے گا نہ یہ مال و زر دیر تک. اڑائی ہے میرے رقیبوں نے جو, اڑائی ہے میرے رقیبوں نے جو. اڑے گی ابھی یہ خبر دیر تک, اڑے گی یہ خبر دیر تک. اڑائی ہے میرے رقیبوں نے جو, اڑے گی ابھی یہ خبر دیر تک. سمجھتا نہیں جو میرا حال دل, سمجھتا نہیں جو میرا حال دل. ہلاتا رہا اپنا سر دیر تک, ہلاتا رہا. سمجھتا نہیں جو میرا حال دل, سمجھتا نہیں جو میرا حال دل. ہلاتا رہا اپنا سر دیر تک. نہ تھا کوئی برقی کا پرسان حال, نہ تھا کوئی برقی کا پرسان حال. نہ پہنچا وہ جب اپنے گھر دیر تک, نہ پہنچا وہ جب اپنے گھر دیر تک. نہ آیا کوئی چاراگر دیر تک, ہوا کم نہ درد جگر دیر تک. السلام اچھی آپ ڈاکٹر برقی صاحب. واہ واہ واہ. صدر